बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का उन्वान है हरकत में बरकत, दिल से निकली हिकमत, रूह से जुड़ी हकीकत। हरकत सिर्फ लफ्ज़ नहीं, एक मुकम्मल ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है। ये वो तजर्बा है जो वक्त, एहसास, मुशाहिदे, सच्चाई और कुर्बानी से निकलता है। ये कोई किताबी जुमला नहीं है, बल्कि हमारी इज्तिमाई बसीरत और ज़मीनी हकीकतों का निचोड़ है, जो हम अनसंग अचीवर्स विद डॉक्टर नादिर के प्लेटफॉर्म से हर उस इंसान तक पहुंचाना चाहते हैं जो बामायनी तब्दीली के सफ़र का आगाज़ करना चाह रहा है। हमारा मकसद ज़ाती शोहरत नहीं, बल्कि एक इज्तिमाई शऊर को जगाना है, बेदार करना है, ताकि उभरती हुई इंसान और मशीन और माशरती और इक़्तिसादी दुनिया में किरदार अदा किया जा सके। हरकत क्या है? हरकत सिर्फ दौड़ने, जिस्म हिलाने या भागने का नाम कतन नहीं है। हरकत वो अमल है जो जिस्म, दिमाग, दिल, नीयत, ज़बान और अमल के मजमूए से पैदा होता है। हरकत में नीयत भी शामिल है, इरादा भी शामिल है, अखलाक भी शामिल है और खलूस भी शामिल है। देखते हैं रोज़मर्रा की छोटी छोटी हरकतें क्या होती हैं जो करके बड़ा फ़ायदा हासिल किया जा सकता है। सुबह वॉक करना, क्योंकि मेडिकल साइंस कहती है कि जिस्मानी अज़ा अगर हरकत में ना हो तो नकारा हो जाता है। कम से कम रोज़ाना सैकड़ों कदम चलना सेहत की ज़मानत है, और एक मुतहरक जिस्म ही सेहतमंद सोच पैदा करता है। अस्सलामु अलैकुम कहना सोशल, अखलाकी और रूहानी हरकत है जो ताल्लुक़ बनाती है। किसी से सिर्फ सलाम कर लेना या उसे दुआया जुमला कहना, ये छोटी हरकतें दिल जीत लेती हैं। माँ के पास बैठ जाना, अब्बा को फ़ोन करना मोहब्बत की हरकत है जो रिश्तों को ताज़ा रखती है। किसी पर तनकीद से खुद को रोक लेना, ये भी हरकत है जो इंसान को खुद शऊरी की तरफ ले जाती है, अपने महल्ले, घर को साफ रखना, पौधे और दरख्त लगाना और उनकी हिफाजत करना, इसके लिए भी जो तगदो करना हरकत है। जहाँ आग लगी हो वहाँ बुझाने के लिए हरकत में आना, ये असल इंसानियत है। अगर आपको लगे कि यह आग आप तक नहीं आएगी तो ये खाम ख्याली नहीं तो क्या है। अगर कोई तकलीफ़ में हो, दुख में हो, दर्द में हो, चाहे वो हमसाया हो, दोस्त हो, अजनबी हो, उसकी मदद करना भी हरकत है। दूसरों के लिए वक्त निकालना, जैसे बुज़ुर्गों के साथ बैठना, बच्चों की बात सुनना, शोहर बीवी को वक्त देना, ये सब असल हरकतें हैं जो घरों को जन्नत बनाती हैं। पानी जैसी अनमोल नेमत को बचा के रखना, ये भी नेमत है। मज़ीद मिसालें जो आम ज़िंदगी से आपके भी नॉलेज में होंगी कि बच्चा ना रोए तो माँ भी दूध नहीं देती है। अगर आप तलब नहीं करते तो कुछ हासिल नहीं होता। पुरानी गाड़ी जो महीनों गराज में खड़ी रहती है वो जंग आलूद हो जाती है। इंसान भी जब हरकत छोड़ दे तो वो बेकार महसूस होने लगता है। परिंदे भी सुबह निकलते हैं, उनको ज़रा देखें तो सही, उनका मुशाहिदा तो करें उनके आने और जाने का। अगरचा रिज़्क़ का वादा अल्लाह ने किया, लेकिन वो हरकत करते हैं। जो पानी रुक जाए जोहड़ बन जाए, बदबूदार हो जाए। जो इंसान रुक जाए वो बोझ बन जाता है। चलता पानी चश्मा होता है, साफ पानी पाक और ज़िंदगी देने वाला। एक सादा सी बात मैं आपको कहना चाहूँगा कि हमारी टीम ने इस पे बहुत रिसर्च की है। वो कहता है कि गर्म जिस्म ज़िंदगी की अलामत है, सर्द हो जाए तो मौत वाक़या हो जाती है। गर्म रहने में ज़िंदगी है, सर्द रहने में मौत है। यानी जज्बा, रवानी और हरकत ही बका की अलामत हैं। इंसान समाजी जानवर है। अगर सोशल एंगल निकाल दिया जाए, अगर इसमें से समाजी होना निकाल दिया जाए तो जानवर रह जाता है। जिसने घर को जन्नत बना दिया उसे अल्लाह की समझ आ गई है, हमारे बुजुर्ग कहते हैं। और एक और चीज़ बता दूं, सिर्फ चलने की नहीं, कभी रुकने की भी हरकत करें। कई चीज़ों से रुक जाने का नाम भी एक अच्छी हरकत की तरफ ले जाता है। मिसाल के तौर पे किसी को ज़ुबान से ज़ख्म देने से रुक जाना, गुस्से में खामोश हो जाना, दिल में किसी के लिए खैर चाहना हालांकि वो आपको बुरा कह रहा हो। अगर हरकत किसी को नुकसान पहुंचाने वाली हो तो रुक जाना ही बेहतर है।
کسی پر تنقید کرنے کی نیت ہو تو خود کو روک لینا یہ بھی عقل مندی ہے۔ کسی کی عیب جوئی سے اپنے آپ کو روک لینا یہ بھی ایک اچھی حرکت ہے۔ رشتہ بچانے کے لیے اپنی بے عزتی برداشت کر لینا یہ بھی بڑی حرکت ہے۔ یہ سب بھی حرکت ہیں لیکن یہ روحانی حرکت ہے، اخلاقی حرکت ہے، سماجی حرکت ہے، سماج کو بتانے والی، خاندان کو بچانے والی حرکتیں ہیں۔ حرکت اور ایمان کا بھی آپس میں بہت تعلق ہے۔ دین ہمیں سکھاتا ہے اگر ظلم کو ہاتھ سے روک سکتے ہو تو روکو، اگر زبان سے کہہ سکتے ہو تو کہو، اگر وہ بھی ممکن نہیں تو دل سے برا سمجھو۔ دل سے برا سمجھنا بھی حرکت ہے، بلکہ ایمان کا کمزور ترین درجہ صحیح مگر ایمان کا حصہ ہے۔ آج کے دور پہ کی بھی بات کر لیتے ہیں، حرکت اور ظلم کے خلاف آواز، اس کی بھی بات کرتے ہیں کہ اس کے لیے آپ کو کیا حرکت کرنی چاہیے، حرکت اور ظلم کے خلاف آواز میں کیا لنک ہے۔ آج کے حالات میں جب دنیا بھر میں غیر منصفانہ نظام، جارحہ قوتیں، سرمایہ درانہ تسلط اور طاغوتی نظریات غالب آ رہے ہیں، مائٹ از رائٹ کی بات ہو رہی ہے، تو صرف خاموش رہ جانا درست نہیں۔ دعا کریں، زبان سے سچ کہیں، سوشل میڈیا پر شعور پیدا کریں، مظلوموں کا ساتھ دیں چاہے دل ہی سے کیوں نہ ہو۔ والدین، رشتے اور خاندان کے لیے بھی حرکتیں کریں۔ بڑھاپے میں ماں باپ کی خدمت کرنا، ان کے ساتھ وقت گزارنا، کبھی کبھار ان سے حال احوال پوچھ لینا، ان کے پاس بیٹھ کر صرف سن لینا، یا کم از کم اتنی حرکت کے فون کر لیں، یہ سب محبت کی حرکتیں ہیں اور یہی اصل نیکی ہے۔ دوسروں کے لیے بھی حرکت کرنا سیکھیں۔ اکثر ہم صرف اپنے فائدے کے لیے تو متحرک ہوتے ہیں، لیکن اصل انسانیت تب سامنے آتی ہے جب ہم دوسروں کے لیے بھی حرکت کرتے ہیں۔ کسی کے لیے راستہ چھوڑ دینا، کسی کی مشکل میں ساتھ دے دینا، کسی کے حق میں آواز اٹھانا، کسی غریب کو وقت دینا، دل سے دعا دینا، اگر محلے، معاشرے، قوم میں کسی پر ظلم ہو رہا ہے تو خاموش نہ رہنا، یہ سب وہ حرکتیں ہیں جو معاشرے کو جوڑنے اور بہتر ہونے کا موقع دیتی ہیں۔ حرکت کا مقصد صرف جینا نہیں، جینے کا حق ادا کرنا ہے، صرف سیکھنا نہیں، سیکھ کر بانٹنا ہے، صرف بننا نہیں، دوسروں کو بھی بنانے میں کردار ادا کرنا ہے۔ اگر آپ میٹرک، انٹر یا گریجویشن کے طالب علم ہیں یا زندگی کے کسی موڑ پر کھڑے نوجوان ہیں تو ایک بات یاد رکھیں، حرکت کے بغیر کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ چاہے آپ ایک قدم لیں مگر لیں ضرور۔ جب آپ ایک قدم مصمم ارادے سے لیتے ہیں تو پھر 10,000 میل دور ہی کیوں نہ جانا پڑے، آپ منزل پر پہنچ جاتے ہیں۔ چائنیز کہاوت ہے کہ جو سوال نہیں کرتا وہ سیکھتا نہیں۔ سوال کرنے کی بھی حرکت کر لیا کریں۔ کوئی کتاب پڑھیں، جو جتنی کوشش کرتا ہے اس کے لیے وہی ہے۔ حرکت کریں محض ہارڈ ورک کے لیے نہیں بلکہ جان کھپانے کے لیے، سکسیس مقدر ہو جائے گی۔ پانی بھی مسلسل پتھر پہ پڑتا رہے، پتھر میں بھی سوراخ ہو جاتا ہے۔ جی، جس قلعے کا بھی محاصرہ کر لیں وہ بھی فتح ہو جاتا ہے۔ مسلسل محاصرہ کر کے رکھیں، حرکت حرکت حرکت، کوئی کام بھی کریں حرکت، کسی کو سنیں، کسی کی مدد کریں یا صرف خود سے بات کریں۔ میں کب حرکت میں آؤں گا، یہ اپنے آپ سے کہیں کہ میں کب حرکت میں آؤں گا۔ حرکت میں ہے زندگی، حرکت میں ہے عبادت، حرکت میں ہے برکت۔ چلتی کے نام گاڑی ہے، جو رک گئی وہ بیکار سمجھی جاتی ہے۔ جیڑا وہ کہندے نے پنجابی جیڑا ہلدا ہے وہی کھلدا ہے، کر ہیلا تے ہووے وسیلہ۔ اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ تو آئیے سوچیں نہیں، بس حرکت کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ہر مثبت حرکت کو برکت میں بدل دے۔ آمین۔